پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی، جب ہو گئے جوان تو امامت خرید لی، مادر سے خلد باپ سے طاقت خرید لی، مادر سے خلد باپ سے طاقت خرید لی، مادر سے خلد باپ سے طاقت خرید لی، نانا کے دو نواسوں نے امت خرید لی۔ اس لیے کہنا ہے سامعین، یہ حسنین کی تختی حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کے بچپن کا واقعہ سماعت کیجئے۔ ایک دن دونوں بھائی اپنی اپنی تختی لکھ کر لاتے ہیں اور دکھاتے ہیں کہ کس کی تختی ٹھیک ہے اور کس کی غلط ہے، تو دیکھیے گا وہ تختیاں کہاں تک پہنچتی ہیں۔ یہ واقعہ سماعت کیجئے گا، پیشکش یونیک کیسٹ کی ہے اور تسلیم عارف اور ان کے ہم نوا پیش کر رہے ہیں۔ ایک قصہ عرض ہے آل نبی کی آل کا، ایک قصہ عرض ہے آل نبی کی آل کا، ایک قصہ عرض ہے آل نبی کی آل کا، ایک قصہ عرض ہے۔ ایک قصہ عرض ہے آل نبی کی آل کا، واقعہ یہ ہے علی حیدر کے دونوں لال کا، ایک دن شبیر و شبر باندھ کر یہ دل میں آ، ایک تختی لکھ کے لائے فاطمہ زہرا کے پاس، اور پھر دونوں خوشی سے جھوم کر کہنے لگے، یعنی اپنی ماں کے بازو چوم کر کہنے لگے، پیاری امی جان ہم کو جلد سمجھا دیجئے، کس کی تختی ٹھیک ہے للہ فرما دیجئے۔ فاطمہ زہرا نے تختی ہاتھ میں لی جس گھڑی، پیار سے دونوں کے چہروں پر نظر ان کی پڑی، پیار سے دونوں کے چہروں پر نظر ان کی پڑی، پیار سے دونوں کے چہروں پر نظر ان کی پڑی۔ مامتا سے ماں کا دل کروٹ بدل کر رہ گیا، مامتا سے ماں کا دل کروٹ بدل کر رہ گیا، مامتا سے ماں کا دل، مامتا سے ماں کا دل کروٹ بدل کر رہ گیا، پیار کا جذبہ کلیجے میں مچل کر رہ گیا، پیار کا جذبہ کلیجے میں مچل کر رہ گیا، پیار کا جذبہ کلیجے مچل کر رہ گیا، پیار کا جذبہ۔ مامتا سے ماں کا دل کروٹ بدل کر رہ گیا، پیار کا جذبہ کلیجے میں مچل کر رہ گیا، لیکن سوچتی تھی کیا کہوں اب کس کی تختی ہے بری، کس کی امیدوں کی گردن پر چلاؤں میں چھری، بھائی کی تعریف بھائی جس گھڑی سن پائے گا، مصطفیٰ کے لاڈلے ناتی کا دل دکھ جائے گا، سوچ کر یہ بات بولی اپنے پیارے سے بتو، فیصلہ اس کا کریں گے صرف داماد رسول، میرے بچوں میں جو کہتی ہوں اسی کو مان لو، جاؤ یہ تختی دکھاؤ اپنے ابا جان کو، اس
न सुनकर चल दिए शेरे खुदा के सामने। दौड़े दौड़े दोनों पहुँचे मुर्तुजा के सामने। जाके फिर शेरे खुदा से की यही फिर इल्तिजा, प्यारे अब्बा जान कर दीजिए हमारा फैसला। देख कर तख्ती अली को भी यही आया ख्याल, अपनी नाकामी का सुनकर वो पड़ेगा एक लाल। अपनी नाकामी का सुनकर रो पड़ेगा एक लाल। अपनी नाकामी का सुनकर रो पड़ेगा एक लाल। सोच कर इस बात को बोले अली मुश्किल को शाह। सोच कर इस बात को बोले अली मुश्किल कुशा। सोच कर इस बात को बोले अली मुश्किल कुशा। कि जाओ इसका फैसला कर देंगे महबूबे खुदा। जाओ इसका फैसला कर देंगे महबूबे खुदा। जाओ इसका फैसला कर देंगे महबूबे। बात सुनकर अपने दोनों बेटों से कहते हैं कि जाओ इसका फैसला कर देंगे महबूबे खुदा। अब वो तख्ती हजरत अली के पास से हमारे आका जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाती है। फिर क्या होता है समाज फरमाइएगा। जाओ इसका फैसला कर देंगे महबूबे खुदा। जब नबी के सामने तख्ती रखी हसनैन ने, देख कर तख्ती यही सोचा शहे कौनैन ने। जब अली और फातिमा ने इनका दिल तोड़ा नहीं, फिर मैं कोई फैसला कैसे करूं अपने तई। इसलिए दे करके तख्ती आपने जिब्रील को, ये कहा जिब्रील से ऐ मेरे नामा पर सुनो। जाओ ये तख्ती खुदा के सामने ले जाओ तुम, और मेरी जानिब से भी अल्लाह को बतलाओ तुम। और मेरी जानिब से भी अल्लाह को बतलाओ तुम। और मेरी जानिब से भी अल्लाह को बतलाओ तुम। ये मुकदमा है अली हैदर के नूरे ऐन का। मुकदमा है अली हैदर के नूरे ऐन का। ये मुकदमा है अली, ये मुकदमा है अली हैदर के नूरे ऐन का। मेरे मौला तू ही कर दे फैसला हसनैन का। मेरे मौला तू ही कर दे फैसला हसनैन का। मेरे मौला फैसला हसनैन का। मेरे मौला तू ही कर दे। मेरे मौला तू ही कर दे फैसला हसनैन का। किस तरह से? लेके तख्ती जब खुदा के पास पहुंचे जिब्राइल, तरह जिब्रील से कहने लगा रब्बे जलील। जब मेरे दिल पर को इतना पास है हसनैन का, फिर मैं कैसे दिल दुखाऊं फातिमा के चैन का। इसलिए जन्नत से तुम एक सेब जाकर तोड़ लो, और फिर प्यारे नबी के पास जाकर ये कहो। ऐ नबी दोनों की तख्ती पर उछालो सेब को, यानी तुम इस फैसले का जज बना लो सेब को। यानी तुम इस फैसले का जज बना लो सेब को। यानी तुम इस फैसले का जज बना लो सेब को।
तख्ती पर गिरे ये फल वो तख्ती ठीक है। जिसकी तख्ती पर गिरे, जिसकी तख्ती पर गिरे, जिसकी तख्ती पर गिरे ये फल वो तख्ती ठीक है। खुद पता चल जाएगा किसकी लिखाई ठीक है। खुद पता चल जाएगा किसकी लिखाई ठीक है। खुद पता चल जाएगा किसकी लिखाई ठीक है। खुद पता चल जाएगा। आखिरी बंद समाप्त कीजिएगा। खुद पता चल जाएगा किसकी लिखाई ठीक है। तो जब हमारे आका ने उस सेब को इन दोनों भाइयों की तख्ती पर उछाला तो क्या होता है, समाज फरमाइएगा। जब उछाला सेब को प्यारे रसूल अल्लाह ने, सेब ने की गिड़गिड़ा कर ये दुआ अल्लाह से, इस तरह हसनैन के दिल टूटने की बात है। मेरे मौला आज मेरी लाज तेरे हाथ है। जीत हो कर भी किसी की हार हो जाऊंगा मैं, हर मुसलमान की नजर में पार हो जाऊंगा मैं। सेब की फरियाद से अरशे बरी हिलने लगा, हर फरिश्ता रो रो के गम से गले मिलने लगा। देख कर ये रंग मौला को मोहब्बत आ गई, जोश में कौनों मका वाले की रहमत आ गई। फैसला हुक्मे खुदा से यूं बराबर का हुआ, बोल बाला हर तरफ शबीर शब्बर का हुआ। बोल बाला हर तरफ शबीर शब्बर का हुआ। बोल बाला हर तरफ शबीर शब्बर का हुआ। फजले हक से इल्तिजा यूं सेब की लाई असर, फजले हक से इल्तिजा यूं सेब की लाई असर। फजले हक से इल्तिजा, फजले हक से इल्तिजा यूं सेब की लाई असर। हो के दो टुकड़े गिरा आधा इधर आधा उधर।